एक्सपर्ट्स का मानना है कि डैम चाहे कितना ही ठोस क्यों ना हो, नेचर की ताकत के सामने उसको कभी ना कभी झुकना ही पड़ता है। अगर इसमें कोई ऐसा इंसिडेंट हुआ तो ये इंसानी तारीख का सबसे बड़ा इंसिडेंट कहलाया जा सकता है। वेलकम बैक टू अनदर न्यू वीडियो ऑफ मिस्टर मी। चाइना की हुबी प्रोविंस में मौजूद ये है इंसान का बनाया हुआ दुनिया का सबसे बड़ा डैम। 2300 मीटर चौड़ा और 185 मीटर की हाइट पर बना थ्री गॉर्जियस डैम चाइना की नहीं बल्कि एशिया की सबसे लंबी रिवर के पानी को रोके हुए है। इसका अंदाजा आप इस बात से लगा लें कि इसकी लेंथ ही 6000 किलोमीटर बनती है। ये चाइना के वेस्ट में पहाड़ों से शुरू होती है और फिर आधे से भी ज्यादा चाइना को क्रॉस करते हुए शंघाई के करीब ईस्ट चाइना सी में जा गिरती है। 1911 में शदीद बारिशों की वजह से यांगत्से रिवर में पानी का लेवल इतना बढ़ गया कि आसपास के इलाकों में फ्लड आ गया था। इस खौफनाक फ्लड ने 2 लाख लोगों की जान ली और कई लाख लोग इसकी वजह से बेघर हो गए थे। इस वाक़ये के ठीक 20 सालों के बाद 1931 में एक बार फिर से यांगत्से रिवर शदीद बारिशों की वजह से फ्लड कर गई और इस बार जो तबाही हुई उसने पूरे चाइना को हिला कर रख दिया। ये तबाही इतनी ज्यादा थी कि चाइनीज गवर्नमेंट को अपने नुकसान का अंदाजा लगाना भी मुश्किल लग रहा था। रफ एस्टीमेट के हिसाब से इस नेचुरल डिजास्टर में 30 लाख लोग मरे और इतने ज्यादा नुकसान के बाद भी आने वाले सालों में यांगत्से रिवर में फ्लड का सिलसिला रुक ना सका। इस मसले से जान छुड़ाने का सिर्फ एक ही ऑप्शन था कि यांगत्से रिवर को रोक कर एक डैम बनाया जाए, लेकिन इतनी बड़ी और वाइल्ड रिवर को रोकने के लिए इंजीनियर्स को बहुत टफ और हार्ड टाइम से गुजरना था, क्योंकि इंजीनियर्स की एक छोटी सी गलती कई लाख लोगों की जान भी ले सकती थी। थ्री गॉर्जियस डैम की कंस्ट्रक्शन 1994 में स्टार्ट हुई। एट अ टाइम 40,000 वर्कर्स काम करते थे और पूरे 17 सालों की मेहनत के बाद फाइनली 2011 में ये पूरी तरह फंक्शनल हुआ। ये दुनिया का सबसे बड़ा डैम होने के साथ साथ दुनिया का सबसे बड़ा कंक्रीट स्ट्रक्चर भी है। इस मेगा स्ट्रक्चर में 2 करोड़ 80 लाख क्यूबिक मीटर कंक्रीट इस्तेमाल हुआ था। एक्सपर्ट्स का कहना है कि इतना ज्यादा कंक्रीट अगर स्विट्जरलैंड जैसे कंट्री में डाला जाए तो पूरे का पूरा स्विट्जरलैंड 2 फीट कंक्रीट के अंदर धंस जाएगा। कंक्रीट के अलावा ये अपने रिजर्वर में इतना ज्यादा पानी स्टोर करता है कि इसकी वजह से अर्थ की रोटेशन तक स्लो हो गई है। नासा के साइंटिस्ट का मानना है कि थ्री गॉर्जियस डैम ने अर्थ की रोटेशन को 0.06 माइक्रोसेकंड स्लो कर दिया है, यानी हमारी अर्थ पर सिर्फ इस डैम की वजह से एक पूरा दिन 0.06 माइक्रोसेकंड बड़ा हो जाता है। बेशक ये कोई इतना बड़ा फिगर नहीं है जिसको हम नोटिस कर सकें, लेकिन ये इंसान की बनाई हुई अकलौती चीज है जो अर्थ की रोटेशन तक को स्लो कर देती है। अगर इन्वेस्टमेंट की बात की जाए तो चाइनीज गवर्नमेंट ने थ्री गॉर्जियस डैम को बनाने के लिए टोटल $32 बिलियन खर्च किए। इसका अंदाजा आप इस बात से लगा लें कि 100 कंट्रीज ऐसी हैं जिनका टोटल जीडीपी थ्री गॉर्जियस डैम की कॉस्ट से भी कम है। सबसे बड़ा डैम होने के साथ साथ ये दुनिया का सबसे बड़ा पावर प्लांट भी है, जो कुल मिला के 22,500 इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है। डैम के बॉटम पे पानी के प्रेशर को डाउनस्ट्रीम रिवर में छोड़ने के लिए इसको हैवी ड्यूटी टरबाइन से गुजारा जाता है। पानी का प्रेशर टरबाइन को रोटेट करता है और साथ लगा जनरेटर 700 मेगावाट बिजली प्रोड्यूस करता है। जहां डैम बनाने से डाउनस्ट्रीम फ्लड को कंट्रोल किया जा सकता है, वहीं इससे पैदा होने वाली बिजली चाइना में 6 करोड़ लोगों की जरूरत को भी पूरा करती है। अगर इसका कंपैरिजन दूसरे पावर प्लांट से किया जाए तो दुनिया का दूसरा बड़ा पावर प्लांट साउथ अमेरिका में मौजूद अटोपिया डैम में इंस्टॉल्ड है, जिसकी थ्री गॉर्जियस डैम के आसपास भी आउटपुट कैपेसिटी नजर नहीं आती। अपनी बढ़ती हुई इकोनॉमिक्स डिमांड को पूरा करने के लिए चाइना का ये पहला पावर प्लांट नहीं है। अगर दुनिया के टॉप 20 पावर प्लांट की बात की जाए तो उसमें तो सिर्फ नॉर्थ चाइना के पास है। थ्री गॉर्जियस डैम को बनाना चाइना जैसी कंट्री के लिए भी एक बहुत टफ टास्क था। इसको बनाने का प्लान तो पिछले 100 सालों से चल रहा था, लेकिन चाइनीज सिविल वार और पॉलिटिकल प्रॉब्लम की वजह से इसका प्लान डिले होता गया। 1994 में जब फाइनली इसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई तो चाइनीज गवर्नमेंट को बहुत क्रिटिसिज्म फेस करना पड़ा,
کیونکہ ڈیم کی وجہ سے 10 لاکھ لوگوں کے گھر خالی کرانے پڑے۔ یانگسی ریور کے کنارے جتنی بھی پاپولیشن تھی ان کو وہاں سے ہٹانا بہت ضروری تھا۔ آج بھی 1500 سے زیادہ چھوٹے بڑے ٹاؤنز اس ڈیم کے پانی کے نیچے موجود ہیں۔ اگر سیٹلائٹ امیج میں دیکھا جائے تو یانگسی ریور 1994 سے پہلے کچھ اس طرح دکھتی تھی۔ پہاڑوں کے بیچ سے گزرتا ہوا ریور کا لیول ڈیم بننے کے بعد کافی زیادہ رائز ہونے والا تھا۔ ٹھیک اس جگہ پر دونوں پہاڑوں کے بیچ 2300 میٹر لمبی اور 181 میٹر اونچی کنکریٹ کی وال کو کھڑا کر کے یانگسی ریور کے پانی کو روکا گیا۔ سیٹلائٹ امیج میں آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ ڈیم بننے سے پہلے ریور کی چوڑائی صرف 700 میٹر تھی، لیکن ڈیم بننے کے بعد 3600 میٹر تک پھیل گئی۔ آپ کے مائنڈ میں سوال ہوگا کہ اتنے زیادہ پانی کو راستے کو بلاک کر کے اس کے آگے ڈیم کی وال کو کیسے بنایا گیا؟ صرف ڈیم ہی نہیں بلکہ کسی بھی قسم کے اسٹرکچر کو بنانے کے لیے پانی کو روکنا بہت ہی ضروری ہوتا ہے، اور انجینئرز نے ایسا ہی کیا۔ یانگسی ریور کے آدھے حصے میں پتھر ڈال کر اس کا لیول ریور کے لیول سے بھی اونچا کر دیا۔ اب ریور کا پانی اس رکاوٹ کی وجہ سے بچے ہوئے راستے سے گزرنے لگا۔ جب پتھر سے بنایا کوفر ڈیم اچھی طرح سوکھ گیا تو پھر اس کے اوپر ڈیم کی وال کے 2 پورشن کھڑے کیے گئے۔ اب باری تھی تیسرا پورشن کھڑا کرنے کی، جس کے لیے انجینئرز کو ریور کا پورا راستہ روکنا پڑا۔ بچے ہوئے حصے میں پتھروں سے ایک کوفر ڈیم بنایا گیا۔ اس دوران ریور کے پانی کو ڈیم کے پہلے 2 بنے ہوئے پورشن کے ٹنل سے گزارا جاتا تھا۔ تھری گورجز ڈیم کی فاؤنڈیشن مضبوط رکھنے کے لیے اس میں سپل وے گیٹس بھی لگائے گئے تھے، تاکہ اگر ڈیم فل بھی ہو جائے تو پانی ادھر ادھر سے فلو کرنے کی بجائے ان سپل وے سے ہوتا ہوا ڈاؤن سٹریم ریور میں جا گرے۔ فلڈ کنٹرول اور الیکٹریسٹی جنریشن کے علاوہ اس ڈیم کو بنانے کا ایک اور مقصد بھی تھا کہ اس ڈیم میں شپنگ لائن کو لانا بھی تھا۔ جہاں تھری گورجز ڈیم میں دنیا کے سب سے بڑے شپس لاک لگائے گئے تھے، وہیں یہ دنیا کا واحد ایسا ڈیم ہے جس میں شپس کے لیے لفٹ بھی بنائی گئی تھی۔ یہ لفٹ شپ کو 100 میٹر کی چڑھائی تک چڑھاتی تھی، کیونکہ ڈیم کے ایک سائڈ میں پانی کا لیول ڈاؤن سٹریم سے اونچا ہے۔ تھری گورجز ڈیم جہاں اتنا زیادہ فائدے ہیں، وہاں اس نے چائنا کے سر پر خطرے کی تلوار بھی لٹکا رکھی ہے۔ انٹر کمیونٹی کا ماننا ہے کہ ڈیم چاہے کتنا ہی ٹھوس کیوں نہ ہو، نیچر کی طاقت کے سامنے کبھی نہ کبھی اس کو جھکنا ہی پڑتا ہے۔ گلوبل وارمنگ اور کلائمیٹ چینج کی وجہ سے بارشوں کا سلسلہ بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ تھری گورجز ڈیم جس کا لیول 175 میٹر تک ہے، بڑھتی ہوئی بارشوں کی وجہ سے پانی کا لیول 164 میٹر تک نوٹس کیا جا چکا ہے۔ اس خطرے کے علاوہ ایک اور خطرہ بھی ہے کہ ڈیم میں پانی بھرنے کی سپیڈ 50,000 کیوبک میٹر پر سیکنڈ ہے، لیکن اس میں پانی کے نکلنے کی سپیڈ 3800 کیوبک میٹر پر سیکنڈ ہے، جس کا مطلب ہے کہ ہر گزرتے لمحے ڈیم کا لیول بڑھتا ہی جا رہا ہے، اور یہ چیز ڈیم کو نقصان پہنچانے کا رسک بڑھا رہی ہے۔ بڑے بڑے ڈیمز کا فیل ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ آج تک پوری دنیا میں 114 ڈیمز کے فیلیئرز ہمارے سامنے آ چکے ہیں، جس میں جانی نقصان کے حساب سے سب سے بڑا فیلیئر بھی چائنا کے 2 ڈیم ٹوٹنے کی وجہ سے ہوا تھا۔ 8 اگست 1975 کو چائنا کی ہینین پروونس میں موجود بینچاؤ اور شمانٹا ڈیم ضرورت سے زیادہ بارشیں ہونے کی وجہ سے پانی کا لیول برداشت نہ کر سکے اور ٹوٹ پڑے۔ لاکھوں کیوبک میٹر پانی چند ہی منٹوں میں آس پاس کی آبادیوں کو لے ڈوبا۔ اس حادثے میں جہاں 24 لاکھ لوگ مرے تھے، وہاں 1 کروڑ سے زیادہ لوگ بے گھر بھی ہوئے تھے۔ تھری گورجز ڈیم جو ان ڈیم سے کئی زیادہ بڑا ہے، اگر اس میں کوئی ایسا انسیڈنٹ ہوا تو یہ انسانی تاریخ کا سب سے بڑا انسیڈنٹ کہلایا جا سکتا ہے۔ آئی ہوپ کہ مسٹر می کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مور انفارمیٹیو اور انٹرسٹنگ ویڈیوز کے لیے لائک، سبسکرائب، شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور آپ کے پیار بھرے کمنٹس کا میں شدت سے انتظار کروں گا۔ آپ کا اپنا بھائی مسٹر می۔